अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीकली स्पोर्ट्स मैगजीन खेल और खिलाड़ी का आज का शुमारा लेकर हम हाजिर। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हर जुमे से पहर 4:40 पर हम बराह रास्त आपकी खिदमत में पेश होते हैं डीडी श्रीनगर के स्टूडियो से, और फिर हर सनीचर सुबह 9:10 पर इस प्रोग्राम को आपकी खिदमत में रिपीट टेलीकास्ट किया जाता है डीडी कशिश से। इसके अलावा ये प्रोग्राम आप यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी देख सकते हैं। नाज़रीन, आप हमारे पास एपिसोड्स डीडी कशिश में खेल और खिलाड़ी में सर्च करके देख सकते हैं। तो आज के प्रोग्राम की अब बात करते हैं। गेम ऑफ बिलियंस फुटबॉल के कई खिलाड़ी जो हैं वादी ने पैदा किया है, जम्मू कश्मीर ने पैदा किए हैं, और जिन्होंने फुटबॉल के साथ साथ जो है हमारा नाम काफ़ी रोशन किया है। तो नाजरीन, आज भी एक फॉर्मर फुटबॉल प्लेयर हमारे मेहमान हैं और आप उनसे मिल सकते हैं आपसे कुछ मिनट के बाद, और आप फ़ोन नंबर 2481813 और 2481832 पर उनसे राब्ता कायम कर सकते हैं और वादी की फुटबॉल के हवाले से बात कर सकते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज हम करते हैं लोकल स्पोर्ट्स राउंड अप के साथ। आइए चलते हैं फारूक भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है मुकामी खेल खबरों का अहवाल लोकल राउंड अप। नाजरीन, आइए शुरुआत करते हैं आज सबसे पहले मुकामी सतह की इस खेल खबर से। जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन ने गुज़श्ता दिनों फुटबॉल खेल को मजीद बेहतर बनाने के लिए रेफरीज बेसिक कोर्स के लिए कराए केट 5 इम्तिहान, ताकि आने वाले इवेंट्स में खिलाड़ियों को इसका हो सके फायदा। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले मार्शल आर्ट खिलाड़ियों का दस्ता गोवा में शुरू होने वाले 22वीं नेशनल सुकाई मार्शल आर्ट चैंपियनशिप में हिस्सा लेने से कबल ही घरेलू मैदान पर कर रहे हैं भरपूर तैयारी। कुंजर में मुनक्कदा टैलेंट हंट T20 टूर्नामेंट के दूसरे सेमीफाइनल मुकाबले में जीसीसी डूरू ने मलिक बादशाह दोबी-1 क्रिकेट क्लब को हरा के फाइनल के लिए जगह बनाई। अहरबल में गुज़श्ता दिनों महकमे यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के इश्तिराक से स्कूली तलबा के लिए साइकिल रेस का हुआ एहतमाम, जिसमें मुकामी नौजवानों ने बढ़ चढ़ कर की शमूलियत। वाथुरा बिग बाश लीग 2021 के एक और मुकाबले में स्टार क्रिकेट क्लब ने आरपीसी वाथुरा के हाथों मिली 5 विकेटों से शिकस्त। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले वाटर स्पोर्ट्स खिलाड़ियों का दस्ता वाटर स्पोर्ट्स सेंटर नेहरू पार्क श्रीनगर में हर तरह के इवेंट्स में हिस्सा लेने से कबूल ही कर रहे हैं हर तरह की ट्रेनिंग। गूरीपुरा में जारी क्रिकेट लीग के सेमीफाइनल मुकाबले में राइजिंग स्टार आरत ने मास्टर 11 श्रीनगर को हरा के फाइनल के लिए जगह बनाई। इस मौके पर वसीम मौलवी को मिला मर्द मैदान का खिताब। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले 24 चेस खिलाड़ियों का ग्रुप इन दिनों आने वाले चेस कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए कर रहे हैं हर तरह की तैयारी। शेर कश्मीर स्पोर्ट्स स्टेडियम बांडीपुरा में 13वें डार्सर फुटबॉल लीग के फाइनल मुकाबले में इकबाल फुटबॉल क्लब ने हाशमी फुटबॉल क्लब को 2-1 से हराकर फाइनल किया अपने नाम। महू मागाम में मुनक्कदा पहले एडिशन नॉकआउट फुटबॉल लीग के फाइनल मुकाबले में खुमानी फुटबॉल क्लब ने खंदा फुटबॉल क्लब को मागाम को हरा के खिताब किया अपने नाम। तो नाज़रीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, आपको बताते चले आप इस वक्त दूरदर्शन श्रीनगर से बराह रास्त आपका पसंदीदा प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी देख रहे हैं। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है खेल और खिलाड़ी प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश रहती है ज़्यादा फोकस, ज़्यादा अटेंशन लोकल स्पोर्ट्स पर दिया जाए और साथ साथ लोकल खिलाड़ियों की ज़्यादा बात की जाए, लेकिन जो अहम नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स होते रहते हैं उन पर भी नज़र डाली जाती है। आइए एक नज़र डालते हैं नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स राउंड पर। आगाज करते हैं हॉकी की खबर से। ओडिशा में मेंस जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप अपने इख्तिताम के तरफ आज सेमीफाइनल्स का दिन। भारत ने बेल्जियम को सेमीफाइनल में 1-0 से हराया और अब जर्मनी के खिलाफ खेल रही है सेमीफाइनल। पाकिस्तान को साउथ अफ्रीका ने क्लासिफिकेशन मैच में 4-1 से हराया। भारत का साउथ अफ्रीका टूर हो सकता है पोस्टपोन और साथ ही शेड्यूल मैचेस हो सकते हैं कर्टेल। मुंबई में विराट कोहली की कैप्टनसी में भारत का न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबला जारी। भारत के 190 रन पर 4 खिलाड़ी आउट, पहले दिन का स्कोर। श्रीलंका ने वेस्टइंडीज को दूसरे टेस्ट में हराकर सीरीज 2-0 से जीती। धनंजया मैन ऑफ द मैच। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान कल से खेला जाएगा दूसरा टेस्ट मैच।
पी वी सिंधु की उम्दा कारकर्दगी जारी, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के वर्ल्ड टूर फाइनल्स नॉकआउट के लिए किया क्वालिफाई। अजीम लियोनेल मेसी को मिला 7वां बैलोन डियोर, मेसी ने रॉबर्ट लेवेंडोस्की को 33 पॉइंट से पीछे छोड़ा। साबिक फुटबॉलर्स कैसियस और कान ने मेसी को ये अवार्ड मिलने पर उठाए सवाल। इंडियन सुपर लीग 2021 जारी, मुंबई सिटी, एटीके मोहन बगान, ओडिशा और चेन्नई के 6-6 पॉइंट्स। आज चेन्नई और ईस्ट बंगाल की टीमें आपस में भिड़ेंगी। कल जमशेदपुर और हैदराबाद के दरमियान खेला गया मैच रहा 1-1 से बराबर। ईपीएल में लिवरपूल ने एवर्टन को 4-1 से हराया, मोहम्मद सलाह के 2 गोल। और मैनचेस्टर यूनाइटेड ने आर्सेनल को 3-2 से हराया, रोनाल्डो ने स्कोर किया अपने करियर का 800वां गोल। इंग्लैंड के लेजेंड स्विंग बॉलर एंडरसन मानते हैं कि कैंगारोज को एशेज हराना बिल्कुल मुमकिन है। 8 तारीख से शुरू हो रही है एशेज। स्टीव स्मिथ 2018 में पाबंदी के दौरान आयन चैपल की तनकीदी अखबारी कॉलम को बाथरूम मिरर पर चस्पान करके रोज पढ़ते रहे और इससे उन्हें रिटर्न करने की मोटिवेशन मिली। और उमरान मलिक और अब्दुल समद को सनराइजर्स हैदराबाद ने 4 करोड़ रुपए की रकूम के एवज जो है रिटर्न किया है। और 2022 में भी उमरान मलिक और अब्दुल समद सनराइजर्स हैदराबाद की जर्सी पहने हुए नजर आएंगे। और जो ओवरसीज के एक ही खिलाड़ी को रिटेन किया है सनराइजर्स हैदराबाद ने, वो हैं केन विलियमसन। और नाजरीन, अब बारी है आज के प्रोग्राम में शामिल मेहमान से मिलने की। तो कौन है आज के मेहमान, ये आपको बताएंगे रोशन ख्याल। दोस्तों, कश्मीर का मकबूल तरीन खेल फुटबॉल है। आप किसी भी मैदान का रुख कीजिए, वहां पर आपको खिलाड़ी फुटबॉल खेलते नजर आएंगे। कुछ खिलाड़ी तो आपको क्रिकेट खेलते भी नजर आएंगे, लेकिन ज्यादातर खिलाड़ी फुटबॉल ही खेलते नजर आएंगे। इस साल कश्मीर में काफी टूर्नामेंट मुनक्किद किए गए। कश्मीर के हर डिस्ट्रिक्ट में जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन और जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल की वसातत से मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स का इनेकाद किया गया। इसी तरह श्रीनगर के टीआरसी में भी बहुत सारे टूर्नामेंट्स हुए। आजकल यूथ फुटबॉल कप खेला जा रहा है, जो कि निफ और स्पोर्ट्स काउंसिल की तवस्सुत से पेश किया जा रहा है। तो दोस्तों, फुटबॉल के मंजरनामे पे बात करने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है नजीर अंद्राबी को। ये एक साबिक फुटबॉल खिलाड़ी हैं। नजीर साहब, इस प्रोग्राम में बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका। शुक्रिया। आप जिस जमाने में फुटबॉल खेलते थे, मुझे याद है कि यू वर द टॉप मोस्ट फुटबॉल प्लेयर दोज डेज। आप नंबर 1 खिलाड़ी थे और आपने काफी टूर्नामेंट खेले और न सिर्फ नेशनल लेवल पे आप चमके, बल्कि कई बार ऐसा लगा कि शायद इंटरनेशनल लेवल तक भी आप पहुंचेंगे। तो ये जो सफर है आपका फुटबॉल का, ये कैसे शुरू हुआ, कब शुरू हुआ? ये सर बेसिकली मतलब सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे अपने स्टूडियो में दावत दी। तो जहां तक मेरा फुटबॉल कैरियर जो है, ये खालसा हाई स्कूल से शुरू हुआ। मैंने वाज इन द 6th क्लास। अच्छा। तो तब से लेके मतलब अप टू 2000 तक मैं खेलता रहा। जो आपने पहली बार फुटबॉल को किक लगाई, तो उसके लिए मोटिवेशन कहां से मिली आपको? मोटिवेशन मेरे मतलब फैमिली में ही थी। मेरा एक अंकल था जो खुद भी फुटबॉलर मतलब रहे अपने जमाने में। क्या नाम है उनका? अब्दुल्लाह उनका नाम था। अच्छा। वो एक हमारे ही एरिया में एक फ्रेंड्स क्लब हुआ करती थी। जी, बहुत मशहूर मतलब सही बात, जिसमें हबीबुल्लाह पंजू साहब भी मतलब मरहूम खेलते थे। अच्छा, यहाँ नाजरीन को बता दूं, हबीबुल्लाह पंजू का जिक्र किया इन्होंने, मरहूम। वो 1947 से पहले महाराजा के सामने खेले हैं और जब महाराजा ने देखा उनको खेलते हुए, उन्होंने कहा ये बंदर जैसा गोलकीपर कौन है, बिल्कुल बंदर की तरह इसने बॉल को लपक लिया। तो तब से उनका नाम पड़ गया हबीबुल्लाह पंजू। ये उनकी कारकर्दगी के एतबार। और उन्हीं के बेटे हैं गुल मुस्तफा देव, जो कि कश्मीर के पहले ओलंपिक खिलाड़ी हैं। जी हाँ, उनके घर में फुटबॉल भी था, क्रिकेट भी था। ये मतलब गुल मुस्तफा देव फिर बाद में ओलंपिक्स भी। जी, 1986 में वो खेले। जी, पहली बार कश्मीर की तरफ से किसी ओलंपिक खिलाड़ी ने पार्टिसिपेट किया, विंटर ओलंपिक्स। जी हाँ, तब से ये शुरू हुआ। तो फिर मतलब आरटीसी में भी मैंने खेला। पहली बार आपने आरटीसी को ज्वाइन किया? जी हाँ। रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की टीम उन दिनों फूड एंड सप्लाईज की टीम के साथ, जेएंडके पुलिस के साथ और बाकी टीमों के साथ सरफहरिस्त थी। तो उस जमाने में जो टीम हुआ करती थी, उसमें काफी अच्छे अच्छे खिलाड़ी हुआ करते थे। और उसी जमाने में मजीद ककरू भी खेला करते थे। तो मजीद ककरू तो आपके मद्दे मुकाबिल खेलते थे। जी। ये देखिए, आपने जब स्टार्ट किया, मुझे याद है उस जमाने में आपने जो नेशनल फुटबॉल संतोष ट्रॉफी खेली, फिर बाकी टूर्नामेंट, इनके बारे में बताइए। ये जो मतलब ये पहला फोटोग्राफ था, ये मोहन बागान के साथ दिल्ली अम्बेडकर स्टेडियम में हमारा मैच हुआ था। जी। कि जो गोलेस ड्रा हुआ था। और ये हमारी फुटबॉल की मतलब पीक थी उस टाइम। जी जी।
تو یہ سیٹ اپ جو تھا اس ٹائم پہ، تو مطلب اب تو مطلب کون کون سے کھلاڑی آپ کے ساتھ کھیلے ہیں اور کون کون سے ٹورنامنٹ آپ نے کھیلے ہیں اس زمانے میں؟ ایسا کوئی ٹورنامنٹ انڈیا میں نہیں ہے جو مطلب نہیں کھیلا، جیسے راورز، ڈورانٹ، فیڈریشن کپ، سنتوش ٹرافی، یہ سارے مطلب، اور خورشید بابا کے ساتھ کھیلا ہوں میں، شفیع ناری کے ساتھ، شفیع ناری کے ساتھ کھیلا ہوں، عبدالمجید کوکرو کے ساتھ کھیلا ہوں، مشتاق صاحب تھے ہمارے، بہت محمود سبڈار صاحب کے ساتھ بھی. جی تو ہاں، ڈار صاحب تو بہت، وہ تو ساجد ڈار صاحب کے والد اور وہ تو ماجد ڈار کے والد بہت بڑے کھلاڑی رہے ہیں. 1960 کی دہائی میں وہ پہلے کشمیری تھے جو کہ فورن ٹور پہ افریقہ گئے تھے. جی جی. تو یہ بتائیے یہ فوٹوگراف کب کا ہے؟ یہ RTC میں مطلب یہ جو ہے یہ ہماچل مطلب منڈی کا ہے. اچھا. سنتوش ٹرافی جیسے مطلب اس سال ہوئی تو نارزون کی مطلب یہ اس میں تو ان دنوں سنتوش ٹرافی میں کیسی پرفارمنس رہا کرتی تھی؟ مجید کوکرو میں بیچ میں بیٹھے ہوئے آپ کے ساتھ. یہ مطلب 2005 کی مطلب سنتوش ٹرافی کی ٹیم کیرلا میں. اچھا. تو کیسی کارکردگی رہتی تھی ان دنوں؟ بہت اچھی مطلب کارکردگی رہتی تھی. مطلب ایسے جو اب اس سال رزلٹ آیا تو یہ سب سے ورسٹ رزلٹ تھا. تو یہ جو آپ کے کھلاڑی ہوا کرتے تھے بڑے بڑے کھلاڑی، جو مجید کوکرو پھر انڈیا کے کیپٹن بنے جی، اور وہ تقریباً 8 سال انڈیا کے کیپٹن رہے، اور مجید کوکرو کی قیادت میں بھارت نے بہت بڑے بڑے ٹورنامنٹ جیتے، جن میں نہرو گولڈ کپ پہلی بار جیتا تھا انہوں نے. تو وہاں ڈھاکہ بھی گئے، چائنا بھی گئے. تو ایسے کھلاڑی کے ساتھ جب آپ کھیلتے تھے کبھی آپ انڈر پریشر آتے تھے کہ بھائی یہ تو نیشنل ٹیم کا کیپٹن ہے، اس کے سامنے کوئی گھبراہٹ وغیرہ نہیں ہوتی تھی؟ نیور، ناٹ ایٹ آل. کبھی بھی نہیں. تو آپ کی بیسٹ پرفارمنس کیا رہی ہے ایز اے کھلاڑی؟ کتنا میں بتاؤں، اتنا ٹائم نہیں ہے بتانے کے لیے آپ کو، اس کے لیے تو بہت سارا وقت چاہیے. کوئی ایسا میچ ہے جو ابھی بھی یاد آتا ہے آپ کو ایک دم سے فوراً سے؟ یہ جو مطلب پہلی تصویر آپ نے دکھائی تھی جو موہن بگان کے ساتھ ہمارا میچ ہوا تھا، تو شاید مجھے لگتا ہے کہ مطلب اس سے زیادہ فٹ بال میں تمنا بھی نہیں کر سکتا تھا کہ جو فٹ بال اس ٹائم میں نے کھیلا تھا. جی نذیر صاحب، اب آج کل کے منظر نامے پہ آتے ہیں. اس وقت یوتھ فٹ بال ٹورنامنٹ چل رہا ہے TRC میں، جس میں نوجوان کھلاڑی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، انڈر 16 کھلاڑی پارٹیسپیٹ کریں. اس ٹورنامنٹ کے بارے میں بتائیے اس سے پہلے کہ ہم مزید بات کریں. جب سے میں نے مطلب فٹ بال کو مطلب دیکھا ہے یا کھیلا ہے، تو اس لیول کا ٹورنامنٹ 30-40 سالوں میں پہلی بار ہو رہا ہے. NIF کر رہا ہے، نیشنل انٹرنیشنل فٹ بال فورم. جی جی. یوتھ کپ کر رہا ہے اس وقت، جس میں 22-23 ٹیمیں 24 ٹیموں نے شرکت کی ہے ابھی تک. تو اور اس میں جو چھوٹے چھوٹے کھلاڑی ہیں وہ کشمیر کے ہر حصے سے آتے ہیں. اس کے بارے میں بتائیے. کہا جاتا ہے کہ سری نگر میں ٹیلنٹ ہے، باقی جگہوں پہ ٹیلنٹ نہیں ہے کیا؟ سر اگر آپ مطلب وہاں مطلب میچوں کا مشاہدہ کریں گے، آپ بھول جائیں گے کہ مطلب سری نگر کو. آپ کپوارہ دیکھیے، آپ ہندوارہ دیکھ لیجئے، آپ بانڈی پورہ، اور جو 4 ٹیمیں ابھی مطلب فیز مطلب فرسٹ پہ آ رہی ہیں، لاسٹ فیز میں جی، اس میں آپ کو بانڈی پورہ بھی ملے گا اور گاندربل بھی ملے گا. اور آپ کو ایسے مطلب انسنگ ہیروز ملیں گے وہاں پر جن کو آج تک مطلب کبھی کسی نے دیکھا ہی نہیں تھا. جموں کشمیر سپورٹس کونسل نے اس میں آپ کی مدد کی ہے، NIF کی، اور یہ جو سپانسر کیا ہے انہوں نے پورا سپورٹ کیا ہے سپورٹس کونسل نے. تو اس کے بارے میں بتائیے، سپورٹس کونسل کا اشتراک کتنا اہم ہے؟ بہت اچھا، مطلب کیونکہ یہ جو مطلب گراؤنڈ سارا جو کچھ بھی فیسلٹیز ہے یہ مطلب سیکرٹری صاحبہ نہیں ہے نصرت گل جی. جی جی جی. تو باقی جہاں تک مطلب یہ مطلب فائنانس کی بات ہے، وہ JK روڈویز نے مطلب سارا مطلب فائنانشلی مطلب ہمیں مطلب سپانسر کیا ہے اس میں. بہت اچھی بات ہے. اس میں جو آپ کا NIF کا رول ہے، NIF ایک ایسی آرگنائزیشن بنی ہے جو کہ یوتھ کو آگے لانا چاہتی ہے. اس میں بڑے بڑے کھلاڑی ہیں جیسے ساجد ڈار ہیں، اور اس کے بعد باقی کھلاڑی ہیں جو کہ NIF کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور دانش فاروق جو ہے یہ یوتھ کے لیے ایک آئیکن ہے آج کل. بالکل. تو اس کی وجہ سے، اور اشفاق نے بھی بہت کارکردگی اچھی دکھائی ہے، اور یہاں پر جو فٹ بال کا معیار جو بڑا ہے، یوتھ جو اس کھیل کی طرف راغب ہوئے ہیں، انہی تمام کھلاڑیوں کی وجہ سے ہوئی. دیکھیے جہاں تک میں مطلب میرا تعلق ہے کہ فٹ بال کا یہاں بڑا برا حال ہے. اب اگر NIF نے جو انیشیٹو لیا ہے، اگر ہم یہ ایسے ہی مطلب اس کو چلاتے ہیں آگے، تو انشاءاللہ مطلب وہی مطلب فٹ بال آپ کو دیکھنے کو ملے گا جو فاروق صاحب یا ڈار صاحب کے ٹائم پہ یا مجید صاحب کے ٹائم پہ ہوا کرتا تھا. جی. تو یہ جو فٹ بال کا ابھی ہم نے پچھلے دنوں دیکھا، پچھلے کچھ سالوں سے ہم دیکھتے تھے کہ فٹ بال جو ہے ایک اونچائی کی طرف گامزن ہے. یہ کھیل آگے بڑھتا جا رہا ہے، ہماری کارکردگی بہت اچھی ہو رہی ہے. آئی لیگ میں بھی ہم نے بہت اچھے کھلاڑیوں کو پیدا کیا، اور یہاں سے کچھ ٹیمز گئیں جن میں سے لون سٹار ہیں، ریئل کشمیر ہیں، اور باقی ٹیمیں گئی. اور
اسٹینڈرڈ جو کافی اچھا تھا، لیکن دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ اب چونکہ ایک تو پہلے ہم ویمنس ٹیم کی بات کرتے ہیں، ساجد ڈار جو بھارت کے ویمنس کے کوچ رہے ہیں، اس کی موجودگی میں بھی یہاں پر ہماری ٹیم جو باہر گئی ہے کھیلنے کے لیے، اس ٹیم میں 12 کھلاڑیوں کو آپ کو ہریانہ سے لانا پڑا۔ ایسی کون سی دقت آ گئی کہ کشمیر میں خواتین کھلاڑی نہیں ہیں اور آپ کو ہریانہ سے لانا پڑتا ہے، جبکہ آپ کا نیشنل کوچ جو ہے ساجد ڈار، جو پورے انڈیا کی کھلاڑیوں کو سکھاتا ہے، لڑکیوں کو سکھاتا ہے، وہ آپ کے ساتھ موجود ہے یہاں پہ، لیکن اس کی خدمات آپ اس طریقے سے حاصل نہیں کر پا رہے ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ مطلب ال پریپیئرنیس آف جے کے ایف اے۔ دوسرا جو مطلب جے کے ایف اے نے بہت سارے مطلب مینز جو مطلب سنتوش ٹرافی کی ٹیم اس سال، تو ان کی پرفارمنس دیکھیے سنتوش ٹرافی میں جہاں تک ہماری کارکردگی کا مظاہرہ ہے، تو دیکھیے ابھی بہت اچھے کھلاڑی ہم نے، جیسے کہ آئی لیگ کا یہ میچ ہے، اس میں دانش فاروق نے بہت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور دانش فاروق کو بنگلور ایف سی نے لیا ہے۔ اسی طرح ایک اور لڑکا بھی ہے جموں سے، اس کو بھی نیشنل ٹورنامنٹس کے لیے سلیکٹ کیا ہے، روی شاید اس کا نام ہے۔ تو بہرحال جو یہ کھلاڑی پچھلے کچھ سالوں سے، لیکن اس بار جو سنتوش ٹرافی میں ہماری کارکردگی رہی ہے، ہم لوگ نارتھ زون میں بھی کوالیفائی نہیں کر سکے۔ وہی میں بتانے جا رہا ہوں سر، اصلی معاملہ ہے کیا؟ جب آپ سنتوش ٹرافی کی ٹیم کھیلنے، مطلب آپ ٹیم کو بھیجنا ہے آپ کو کھیلنے کے لیے، آپ کو کم سے کم مطلب 15 دن پہلے مطلب آپ ٹیم کی سلیکشن کرنی ہے اور کیمپ لگانا ہے، اور اس کے بعد آپ کو کم سے کم اگر کچھ بھی نہیں مطلب 20 دن کا کیمپ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ یہ جو 2 دنوں میں آپ نے سارا مطلب ایسا کچھ کیا، اور دوسرا یہ جو جے کے ایف اے ہے یہ 2 حصوں میں مطلب بڑھ گئی، سینٹرل باڈی مطلب ایک ڈی ایف اے کو نہیں۔ جی نذیر صاحب اس بارے میں مزید بات کریں گے، کالر لائن پہ۔ ہلو آداب بٹ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ اچھے، میں دیکھ رہا تھا ویڈیو اچھے۔ ہاں، جب میں 8th 9th کلاس کا پڑھ رہا تھا تو میں نے یہ دیکھے مجید ککرو صاحب ٹرانسپورٹ کے، بہت مایہ ناز کھلاڑی تھے، میں ٹانگوں میں بڑے پاور تھا، اور یہ بھی نذیر احمد کا نام بھی سنا ہے میں نے، مگر زیادہ یاد آتا ہے مجید ککرو۔ اس کو بھی جب اس کو بھی لانا ٹی وی پر کبھی، کیسے دنوں تھا ویری گڈ۔ مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو اس وقت ٹائم کے پلیئر دیور کمپٹیٹو ہے نا، مگر اگر اس وقت کمپٹیشن تھرو آؤٹ ہوتا تو مگر ہمارے یہ کچھ ورلڈ کپ بھی لیتے آج کل کے۔ مگر آج بھی بہت بڑھیا ہے، کشمیر مایہ ناز ہے فٹ بال میں، مگر میں اویٹ کر رہا ہوں ان کے ٹیم کو۔ میں چھوٹا تھا، آئی واز مائی سیلف کلیپنگ ایٹ دا ٹائم، they were playing very nice. مجید ککروس، وہ ڈار، محمد یوسف ڈار، میں چھوٹا تھا 9th میں، but I know the names. تو مجید ککرو کو کبھی لے آئیے سر، ضرور آپ کی فرمائش ہم نے نوٹ کر لی، وہ میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ کیسا، ان دنوں وہ بڑے ایکٹیو تھے۔ تو سنتوش ٹرافی میں دیکھ رہا تھا، بکھی اسٹیڈیم میں جاتا تھا، پھر بعد میں بھی بہت اچھے تھے۔ اچھا ٹائم تھا، ویل ڈن سر، نئی جنریشن بھی ٹاپ لگتی ہے مجھے۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔ تو بٹ صاحب جو ہیں ریگولر کالر ہیں، ان کی نظر ہے فٹ بال پر اور ریگولرلی ہمارے اس پروگرام میں فون کرتے ہیں، اپنے انپٹس دیتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ورلڈ کپ کہہ رہے ہیں ہم لوگ جیتے، ورلڈ کپ تو ہم جیت نہیں سکتے، ورلڈ کپ کے لیے پہلے انڈیا کو کوالیفائی کرنا پڑے گا، اور دنیا میں اگر 195 کے قریب کنٹریز کھیلتی ہیں تو انڈیا کا نمبر 107واں ہے۔ تو اور جو ورلڈ کپ فائنلز ہوتے ہیں جس میں 32 ٹیمیں شامل ہوتی ہیں، وہاں تک پہنچنا بھی دور کی کوڑی ہے۔ بہرحال کوشش جاری ہے، امپرومنٹ ہو رہی ہے نیشنل لیول پہ بھی، اور یہاں پر ہماری یو ٹی لیول پہ بھی کافی امپرومنٹ ہو رہی ہے۔ اس بارے میں بتائیے، دیکھیے جے کے ایف اے نے بہت اچھی کارکردگی کا مظاہرہ بھی کیا ہے پچھلے کچھ سالوں سے۔ اگر بہت سارے ٹورنامنٹس ہوئے ہیں، نہ صرف سری نگر میں ہوئے ہیں بلکہ ڈسٹرکٹس میں بھی کافی زیادہ ہوئے ہیں ٹورنامنٹس، اور ان کی کارکردگی کا ایک اور ثبوت یہ ہے کہ آئی لیگ میں بھی جو ٹیمیں گئی ہے، ریئل کشمیر گئی ہے، لون سٹار گئی ہے، اس میں بھی ان کا کنٹریبیوشن ہے۔ بے شک آپ کا کہنا صحیح ہے کہ خامی رہتی ہے، ان خامیوں کو آپ کو پر کرنا ہے، اور اس کے لیے انپٹس لینے ہیں، آپ سے مشورہ کر سکتے ہیں، باقی کھلاڑیوں سے، بڑے بڑے انٹرنیشنل پلیئرز ہیں جیسے مجید ڈار ہے، مجید ککرو ہے، ساجد ڈار ہے، اور آپ ہیں، اسی طرح باقی کھلاڑی ہیں جیسے کوچز یہاں پر ہیں، ان سے مشورہ کر سکتی ہے جے کے ایف اے، اور ایک اچھے طریقے سے ایک ایسا پلیٹ فارم بنا سکتی ہے جہاں پر فٹ بال کی زیادہ سے زیادہ خدمت کی جائے اور جہاں پر فٹ بال زیادہ سے زیادہ طریقے سے پروان چڑھ سکے۔ سر میں آپ کو جے کے ایف اے کی نیگلیجنس بتانا چاہتا ہوں۔ جتنے بھی ہمارے یہاں کوالیفائڈ کوچز ہیں جی، جنہوں نے پرو لائسنس کورسز کیے، یا ساجد ڈار صاحب کا نام لیا، بالکل ہلال پری صاحب ہیں ہمارے یہاں، مہراج الدین وڈو صاحب ہیں، صحیح، اشفاق صاحب ہیں،
उनको टोटल मतलब साइड लाइन कर दिया। अगर वाकई ये चाहते कि मतलब यहाँ फुटबॉल मतलब कुछ उसकी भलाई के कुछ काम कर रहे हैं, जी जी, तो ये उनकी सर्विसेज यूटिलाइज कर सकते। जी, एक और कॉलर लाइन पे हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो हेलो जी, अपना नाम बताइए और बताइए कहां से बोल रहे हैं। हेलो हेलो, अपना नाम बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अली मोहम्मद पंडित जोहरा। नाम क्या आपका? अली मोहम्मद पंडित जोहरा। अली मोहम्मद पंडित साहब, इस प्रोग्राम में खैर मकदम है आपका। आप सवाल पूछिए नजीर साहब से। जनाब के प्रोग्राम मजन अमे पुछान बुछान गुजारिश खिलाड़ी चाहे क्रिकेटस मं चाहे फुटबॉलस मं चाहे कुछ मन यूथ पम जवान लड़का कोशिश कर इन्वॉल्व करनस अत मं बनस्बत किताबन पे बेहान दुकान पे बेहान ड्रग माफिया सेजो तबकत यह रुकावन खतर कर कोशिश इंतहाई गुजारिश करान खास कर खास कर नजीर अहमद साहब या कॉकरू साहब या बाकी यम इन फील्डस मं स्कूल पे बचन अति रोजान आवर। बिल्कुल असल सवाल सठा शुक्र कि वैसे टैलेंट सान बचन मं मगर कोशिश कर। हाँ जरूर अली मोहम्मद साहब शुक्रिया, तो असल सवाल सवाल नजीर साहब तुम दी जवाब, हो सकता है कर अत मं इजाफ। ये जो मतलब यूथ लीग मतलब टूर्नामेंट करने का पीछे मतलब मकसद यही था, खाली ये नहीं कि मतलब इससे मतलब और दूसरा जो कश्मीर लेवल पे हमने किया कि ताकि और मतलब दूसरी एक कोशिश हमने की छोटे लेवल पे, इस मतलब टूर्नामेंट को हमने लाइव टेलीकास्ट कर दिया। जी जी, अच्छा ये जो आप कह रहे थे, देखिए इन्होंने जो सवाल पूछा कि बच्चों को इन्वॉल्व करना है स्पोर्ट्स में, जाहिर है कि बच्चों को स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व करने से वो बहुत सारी बुरी आदतों से दूर रहेंगे, ड्रग से दूर रहेंगे, अपना वक्त जाया करने से दूर रहेंगे, कुछ कंस्ट्रक्टिव करेंगे। यही निफ का भी यही मकसद है। और निफ ने आपने बहुत जगहों पे दौरा किया है, वहां पे जैसे वड्डू साहब ने बहुत जगह दौरा किया, वहां जगह सर वहां पे लोगों को बच्चों को बुलाया है, देखा टैलेंट, उसको उनको टैप करने की कोशिश की है, उनको ग्रूम करने की कोशिश की है। तो ये जो आपका निफ का मजीद क्या आज का प्रोग्राम है, इसके बाद यूथ कप के बाद क्या प्रोग्राम है? ये मतलब आप कंटिन्यू रहेगा इंशाल्लाह, मतलब जब तक। और दूसरा एक चीज है कि निफ का जहां तक ताल्लुक है, निफ इसलिए नहीं बनी है कि मतलब हम कल कोई मतलब प्रेसिडेंट बन गया, कोई कुछ बन गया तो निफ खत्म नहीं। ये निफ मतलब वाजडाग के तौर पे काम करेगी, स्पेशली फुटबॉल के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया नजीर साहब, हम उम्मीद करते हैं कि निफ अपना काम इसी शान और शौकत के साथ जारी रखे और फुटबॉल का खेल यहां मकबूल से मकबूल तर हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों अब चलते हैं दोबारा से इमरान गुल के पास। नाज़रीन, भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान मुंबई में दूसरे टेस्ट के पहले दिन का खेल जो है इख्तिताम के करीब है। अभी 13 ओवर्स बाकी है। भारत का स्कोर है 207 रन, 4 विकेट आउट। मयंक अग्रवाल ने जो है भारत का खेल जो है आज बचा लिया है, उन्हें सेंचुरी स्कोर की है। पुजारा और विराट कोहली कैप्टन जो है वो 0 पर आउट हो गए, दोनों स्टार बैट्समैन। और जो J&K की टीम खेलेगी अपना पहला मैच विजय हजारे ट्रॉफी में बुधवार के रोज गुजरात के खिलाफ, तो उस टीम के कैप्टन है शुभम पुंडीर और वाइस कैप्टन है अब्दुल समद। उमरान मलिक उस टीम का हिस्सा नहीं है, वो इंडिया ए को रिप्रेजेंट कर रहे हैं साउथ अफ्रीका के टूर पर। इंडिया की ए की टीम जो है साउथ अफ्रीका के टूर पर है। नाजरीन, ये कुछ बातें प्रोग्राम के आखिर पर क्रिकेट की थी, हमने आपके साथ शेयर की। नाजरीन, कल सुबह 9:10 पर इस प्रोग्राम का रिपीट टेलीकास्ट जरूर देखिएगा और इसके अलावा यूट्यूब पर आप हमारे पास्ट एपिसोड्स DD कशर और फिर वहां पर R स्पोर्ट्स प्रोग्राम में सर्च करके देख सकते हैं। आज के प्रोग्राम में साथ निभाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। तब तक इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।